फे बाबा जी हरनी बोली है फे बोल के आंदी सोनिया ए साडा ईमान है जिथों मोहम्मद लंघ जांदे ने पुछण दी लोड़ नहीं पैंदी खुशबूवां दसदियां ने अल्लाह दा नबी आ गया। अल्लाह कुरान पाक अंदर ऐलान फरमांदे ने वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ई भी बाबा जी आयत मिलाद दी आयत है कि अल्लाह ऐलान कर रहा है कि महबूब हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा है। हुण तवज्जो फरमाया जाए। अच्छा लैके भी बंदा ओही महफिल विच जांदा है, एक ते लंगर घर वालिया ने पकाया वह भी इंशाल्लाह सा खाना है लैके जाना है, एक लंगर बाबा जी मदीने शरीफ तो होंदा है और जिहड़ा मदीने शरीफ तो लंगर आंदा ना वह हर बंदे की किस्मत विच नहीं आंदा, वह पता किनू मिलदा है जिहड़ा जोली फुला के सरकार दे मदीने वल लो ला के बैठा हुंदा है कि हजूर सानू तुहाडा लंगर चाहिदा, फिर वह लंगर ऐसा मिलदा बाबा जी बंदे नू पता लगदा कि वाकई मेरी मंजूरी हो रही है महफल दे विच। ये गल कोई नहीं भी पता ना लगे कबूल है वे कि नहीं, ये गल होर करदे ने, साडा ईमान ये भी पता लग जाता कबूल किदी किदी हो रही है ते भी पता लग जाता किहड़ा इंज आके बैठा। हुण जुमले समाप्त करिया जे मा अरसलना था इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह फरमांदा है हमने आपको भेजा है आलमीन के लिए रहमत बना के। हुण बौंकणा लियो, मेरा दिल करदा है कि मैं इस आलमीन दा तर्जमा कुरान विचों ना पढ़ा। उलमा तशरीफ फरमा ने तफसीर दियां बड़ियां किस्मां ने, एक तफसीर बिल कुरान होंदी है जिहड़ी तफसीर कुरान तो कुरान बयान करे, एक तफसीर बिल हदीस होंदी है कि कुरान ने बयान कर दिता उहदी तफसीर अगे हजूर दी हदीस बयान कर रही है। अच्छा ये तफसीर मैं कुरान बिल कुरान तो कर रहा कि आलमीन की चीज़ है, आलमीन वास्ते मेरा नबी रहमत बन के आया, मेरा नबी रहम बन के आया, करम बन के आया, इस आलमीन का जिक्र करने अल्लाह के कुरान विचों कि अल्लाह आलमीन लफ्ज किथे इस्तेमाल किए ने कुरान के अंदर, किथे आलमीन लफ्ज है। तवज्जो फरमाया जे बाबा जी पहला सपारा ते कुरान भी इथों ही शुरू हो रहे है। बाबा जी करिया जी मैं चाहना कोई कोई समझ आवे जल्दी मुंड बजे तो फिर अगे चली। अल्लाह दा कुरान ही शुरू हो रहा है, सूरत फातिहा कितों शुरू होंदी, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुण तवज्जो नाल समाप्त करिया जाए, लफ्ज़े आलमीन इत्थे भी है, लफ्ज़े आलमीन उत्थे भी है, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, इत्थे भी आलमीन है उत्थे भी आलमीन है। हथ बन के अर्ज की थी या अल्लाह गल की है, फिर मैं तुहानू पता नहीं आलमीन दा रब मैं वा, आलमीन दी रहमत मुहम्मद बन के आए ने, सोना हजूर बन के आया, कमली वाला आका बन के आया। ते बाबा जी अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमांदा वा मा हर सल्ला का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हजगी दी रबा आलमीन की है, रबा शरीफ अलियोंबादी कसम अल्लाह फरमाता अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह फरमाता जानवर का भी रबी अल्लाह है, इंसान का भी रबी अल्लाह है, हैवाना का भी रबी अल्लाह है, जिन्ना का भी रब, बाबा जी तवज्जो, जिन्ना का भी रबी अल्लाह है, हवावान का भी रबी अल्लाह है, फिजावान का भी रबी अल्लाह है, आसमान का भी रबी अल्लाह है, जमीन का भी रबी अल्लाह है, गरीब का भी रबी अल्लाह है, अमीर का भी रबी अल्लाह है, रबे का बादी कसम है कायनात अलियो हे आलमीन वास्ते रहमत बन के आए ने। फिर गल इथे मुकदी है जिनो पालन वाला अल्लाह है ओदे ओदे वास्ते रहमत मुहम्मद बन के आ गए, मेरा नबी रहमत बन के आया है, गरीब वास्ते भी मोहम्मद रहमत है, अमीर वास्ते भी मुस्तफा रहमत है, कायनात अलियो जानवर वास्ते भी रहमत है, इंसान वास्ते भी रहमत है। हाँ बाबा जी कल सुना देना, हे
मेरा नबी की मैं रहमत बन के आया है। भावे कोई सियालकोट की नगरी विच बैठा होवे, भावे कोई बौकण शरीफ विच बैठा होवे, ओए आजम मरहूम दे वेड़े बैठा होवे, मदीने अल मौत कर ले आखे कमली वालिया तेरी रहमत का सवाल करने आ, तेरे कर्म का सवाल करने आ। उधरों ही आवाज आती है हुण घबराई ना, मोहम्मद अज भी नाल है, मोहम्मद कल भी ना। हुण जुमले सुनो जी, हुण जुमले सुने जी, मेरा नबी अज भी नाल है, मेरा नबी कल भी नाल है, रहमत की गल सुने ए मिलाद है। बाबा जी मैं किताबा अंदर पढ़िया जामियाल मौजज़ात के अंदर, ये बड़ा प्यारा नबी पाक दा मौजज़ा, बड़ा प्यारा। हजूर जंग तू वापस आ रहे की बुला, हुण तवज्जो फरमा जी, इन्हां नूं बिठा दे इस जगह ते, बड़ी तवज्जो हुण मेरे वल रखनी। मैं चाहना कि महफिल कबूलियत दर्जे तक पहुंचे, अल्लाह इस महफिल नूं कबूल कर ले। गल दिल ते वज्जेगी इंशाल्लाह, दिलों सुननी, कन्न भी मेरे रखने ने ते दिल भी मेरे रखनी। ज़हरा दे बाबे दा मिलाद पढ़िया जा रहा है, हजूर दा जिक्र हो रहा है, जंग तों वापस आ रहे किबला जी, तों जंग तों वापस आ रहे ने। अचानक चलदिआं चलदिआं ज़हरा पाक दे बाबा खड़े हो गए, हजूर जाते नहीं, फिर मैं मेनू लगता है कोई मेनू बुलांदा है। जेडे आंदे ने नबी पाक सुनदे नहीं, नबी पाक करदे नहीं, ओह होर ने, साडा उहनां नाल तल्लक ही कोई नहीं। असी गुलामा दे गुलामा, असी मुरीदा दे मुरीदा, साडा ही माण है बंदा बुलाए दे सही। ज़हरा दा बाबा करम ना करे ते गल करे, जे ज़हरा दा बाबा करम ना करे ते बाबा कर ले। हजूर फरमान लगे मैनू लगता कोई बुलांदा है। सहाबा ने अर्ज की, हजूर सानू ते नहीं पता, तुहानू आवाज आ रही है, हजूर सानू ते नहीं आ रही। फिर मैं नबी होंदा ही होवे जिहड़ा सब कुछ जानदा होवे, आए हाए नबी होंदा ही होवे जिहड़ा सब कुछ जानदा होवे। आ किबला साहब गल सुनिया जे, तुसां महफिल सजाइए, ये गुनाहगार नू तुसां बुलाया, जुमले सुनिया जे। अच्छा सहाबा ने अर्ज की, हजूर फिर फरमाई, यार मैनू लगता है इस पहाड़ी के पिछे कुछ इस पहाड़ी के पिछे मैनू कोई आवाज दे रहा है। साहबा ने अर्ज की, हजूर फिर फरमाया, चलो जाके वेखिए तो सही, ये कौन है जेड़ा पहाड़ी के पिछे अल्लाह दे नबी नूं भी आवाज़ा देंदा है। हुण बाबा जी जुमले सुनने वाले ने, रब्बे काबा की कसम है दिल तड़प जांदा है। हजूर अगे अगे सहाबा पिछे पिछे, हजूर अगे अगे सहाबा पिछे पिछे, जग दा पीर अगे वे ते पिछे मुरीद जा रहे ने। बाबा जी जिहनूं सामने वेखिया ना, ते आवाज़ देने वाला कोई इंसान नहीं, जिहड़ा हजूर नूं बुला रहा इंसान नहीं, ये जानवर है जिहदा नाम हरनी है, ये जानवर है जिहदा नाम हरनी है, ते हजूर नूं आवाज दे रही है, हजूर नूं बुला रही है। बाबा जी करीम नबी चलते चलते हरनी दे कोल आए, ते हरनी आवाज़ां दे के आंदी है, सोने आ जा कमली वाले, आ जा लजपाला, आ जा है बौकड़ा वाले। जुमले सुनिया रे, हजूर हरनी दे कोल गए ने, हजूर फरमाने ने तू बुलानी है, हजूर मैं ही बुलानी है। बाबा जी जुमले सुनिया रे, हजूर आवाज़ा देंदी है, हजूर आंदे ने किवें बुलानी है। बाबा जी रो के आंदी है, उची उची रो के आंदी है, करम की नजर हमें परी खुदारा या रसूल अल्लाह, करम की एक लगा, करम की एक नजर हमें फरी उतारा या। करके मदीने का तसव्वुर कर यार, फिर आके कदी आंखों करम की एक नजर हमें भरी उतारा या रसूल अल्लाह। हरनी रो रो के अमी सोने आया जा, कमली वाली आया जा, है बौकना वाली ओ रब
سمیں دل ترپی جاندہ ہے میرے نبی ہرنی دے کول آئے میرے نبی فرما دینے نہیں ہرنی ہے میں پہاڑ دی دوسری طرف ہاں تو پہاڑ دی اس طرف ہے تینو کنے دسیا ہے میں جا رہی ہوں میں جا رہی ہوں تھے بابا جی ہرنی بولیے تھے بول کے آنیے سونیاں اے ساڈا ایمان ہے جتھوں محمد لنگ جاندے نے پوچھن دی لوڑ نہیں پیندی خوشبوائیں دس دیاں نے اللہ دا نبی آ گیا اللہ دا رسول آ گیا ہے اللہ دا نبی آ گیا ہے اے مسلمانوں اے میرے نبی دا کلمہ پڑھنا لیو حضور دی غلامی دا پتا پانا لیو اے جانوروں میں انہوں پتا لگ جاندا ہے محمد جا رہے نے احمد جا رہے نے مصطفیٰ جا رہے نے مجتبا جا رہے نے حضور نے فرمایا ہرنی بول دس کی چانی ہے بابا جی جملے تربا دیں دینے رو کے آنی سونیاں دن دن ہو گئے نے حضور میرے بچے بکھے نے حضور میرے بچے پیاسے نے حضور میں جانی ہوں منو اجازت لے دیو نا اے یہودی نے جال وچ پھسایا ہے حضور تھوڑی جی مولت لے دیو حضور جاندی جاندی مڑی آوانگی حضور بچیاں نو خوراک دے کے آ جاوانگی حضور یہودی والمخاطب ہوئے رہے آکھن لگے یہودیا انو چھٹ دے آکھن لگا تو انو بھی پتا ہے پتا میں نو بھی ہے وے جدو شکار شکاری وچو نکل جاندہ ہے پھر واپس ہوندا کوئی نہیں پھر واپس ہوندا کوئی نہیں حضور فرمان لگے یہودیا پتا دے میں نو بھی ہے وے شکار واپس ہوندا کوئی نہیں پر جدا زامن محمد بن جائے ہم مڑ واپس بھی آ جاندہ مہربانی آج ترپ کے سنی آئے جدا زامن محمد ہو جائے جدا زامن احمد ہو جائے جدا زامن مصطفیٰ ہو جائے اور ہرنیاں مڑیوں دیاں نے مڑیوں دیاں نے آنکھن لگا پھر کی میں چھتا حضور آنکھن لگے اور یہودیاں اے محمد زمانت چھڑ دے میں زمانت دے نام ہرنی مڑ کے آ جائے گی اللہ دی قسم انتظامی آیا لے ہے جملے ترپا دیں دینے آنکھن لگا جے نہ آئی حضور آنکھن لگے جے نہ آئی میں تیرے کول کھڑا ماں ہونا تک میں جانا کوئی نہیں جنا تک انہیں واپس آنا کوئی نہیں ہونا تک محمد جانا ہی کوئی نہیں جنا تک ہرنی نے واپس ہونا ہی کوئی نہیں حضیز نے من جملے سنیا رہے آنکھن لگا میں چھٹ دینا ماں پھر میں نے بتائے نے ہونا کوئی نہیں فرمایا چھٹ کے دویں بابا جی جال ہٹایا ہے ہرنی نے میرے نبی والے میں کھیا ہے فرمایا سونیا پریشان نہ ہونی ایک مینہ دے جاندہ کوئی نہیں اے میں جاننیا تو اللہ دا سچا نبی بن کے آیا ہے تینال رحمت للعالمین بن کے آیا ہے ان جملے سنیوں بہو کنا لے قسم خدا دی سیالکوٹ دی سرزمین بڑی محبت علی اسی پوری پاکستان کے ہیں پر جڑے عاشق سیالکوٹ دیچنے جتھے بھی گئے ہیں کتھوں آئے ہو جی سیالکوٹ اچھا علامہ اقبال دے شہر چوائے اے نسبت دی گال لے اے نسبت دی گال لے اس ولی کامل دی بابا جی جتھے پیداش ہوئی ہے تو پھر وہ تو ولی کامل ہے نا تو جنا دی نگری ویچ امام علی الحق ورگا آئے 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 قسم خدا دی میرا موضوع نہیں میں اپنے موضوع تے گل کرنا چاہنا جملے سنے علی ہرنی نو چھڑیا ہرنی نو چھڑ کے نا جس ویلے ہرنی ٹور گئی حضور میں ہونے ہی آ جاؤں گی فرمائے میں نو پتہ تو آ جاؤں گی بابا جی جے ویچ کسے نو زمانتی پایا ہوئے نا تے پھر وعدے تے پورا اترنا چاہی دا
کہ انہوں جھوٹیاں بنا چھڑنا چاہیے تھا جنہیں بچے زمانہ دیتی ہوگی یہ اصول تے قانون ہونے چاہیے تھے جڑے بندے نے یار ہمدردی کی تھی جی میں زامن ہے تسی انہیں چھڑ دے تے پھر او دا وعدہ تے نہیں توڑنا چاہیے تھا او دا یقین تے نہیں توڑنا چاہیے تھا انہوں بابا جی گل سننا لی جملے میرے والے توجہ رکھے آج ہرنی ٹوڑ گئے بچے انہوں آندی یہ بچے ہو تینہ دینہ دو بعد آئیں ہیں تے جلدی جلدی دو دو پی لو انہوں جملے سننا لین بچے آکھن لگے اممہ کے تینہ دینہ دو بعد تے آج پھر جان دی تیاری ہے آکھن لگی وے پترو تو انہوں نہیں پتا میں اللہ دے یار نو زامن دے کے آئی ہیں اچھی بولیا جو ذرا سبحان اللہ ایک جملے سنے ہو میں اللہ دے محبوب نو زامن دے کے آئی ہیں زمانہ دیتی ہے نا آکھن لگے اچھا اچھا ماں یہ وہی نبی تے نہیں جی دے جانور بھی احترام کر دینے آئے ہائے ہائے ہون سیال کو اٹھا لیا جملے سنی جی اندر سینے تھنڈ نہ پہی تگل کرے اممہ اے اوئی تھے نہیں محمد جی جی اے اوئی زامن دے کے آئی ہیں ایٹی درو بلایا سی پھر بھی آگے آئی ایٹی درو آواز دیتی ہے پھر بھی آگے آئی بچے آندے نے اممہ سانو دو دنی چاہی دا سانو میں نال لے جا اسی اس سونے اللہ دے محبوب دا دیدار نہ کر لئیے اسی دیدار نہ کر لئیے ان توجہ نال جملے سنے آج دیدار نہ کر لئیے ایتھے اے معاملہ پہ ہوندہ ہے ہرنی گلہ بھی کر دی بچیاں نا وہ تھے یہودی حضور دے بازی تو پھڑ کے نا بابا جی آکھر لگا زمانہ تے دیشڑی جو انہیں ہونا تو کوئی نہیں اے بابا جی توجہ کرے آجے قسم خدا دی جملے سننا نہ لیں دل تھنڈ پہ جاندی انہیں ہونا دے کوئی حضور آندھے نے سال ہے یہ تو کیا جو آ جانا ہے انہیں اکھا نہیں جے ہونا تھے جے وہ نہ آئی تو میں تو انہوں ہی نہیں چھٹنا حضور فرمان دنے تو ذرا صبر دے کر بابا جی لمحے گزر دے جا رہے ہیں ادھر یہودی حضور نے بار بار کہہ رہے ہیں انہیں نہیں جے ہونا ادھر وہ بچیاں نے کہہ رہی ہے جلدی کر لو آئے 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 جلدی کر لو ادھر بابا جی ادھر یہودی حضور نے پھڑ گیا انہیں ہونا کوئی نہیں ادھر ہرنی آدھی ہیں بچیاں جلدی کر لو محمد زامن دے کے آئی ہیں ہنے بابا جی جملے سنیا ہے جدو اینی گل کی دیئے ہنے بچے بھی نال نال ہرنی بھی نال نال ہرنی اکے اکے بچے پیچھے پیچھے تر دینے یہودی حضور ولوے کے آنے میں جان دینا کوئی نہیں فرمایا فکر نہ کر تو میری گل کرنا ہے اساں تینوں ہی جان دینا کوئی تو فکر نہ کر معاملہ ہونی بدلنا لائے تھوڑی دیر گزری بابا جی ہرنی بھی آ رہی بچے بھی آ رہے ہیں ہرنی بھی آ رہی بچے بھی آ رہے ہیں یہودی نو میرے نبی فرما دینے ہے لہے ہرنی آ گئی آ بابا جی جدو ہرنی قریب آئی میں کتابہ اندر پڑیا جملے سنی آ رہے حضور فرما دینے کلی نہیں آئی بچے بھی لے آئی ہیں اے نی ماوانو بچے بڑے چنگے لگ دینے اے ماوان دے دل وچ بچے واس دیں تو کلیاں آ جان دی ہن دی کملی والی آ میرے بچے آن دے سن اے اسامی اللہ دا یار میں گھنائیں اسامی اللہ دا محبوب میں گھنائیں وہ کتا سونا نبی ہیں جیڑا چل دا ہے قرآن بندا ہے جیڑا چلدا ہے قرآن بندا ہے جیڑا اٹھدا ہے قرآن بندا ہے جیڑا بولدا ہے قرآن بندا ہے جیڑا مسکراندا جے قرآن بندا جے جیڑا لب لاندا جے قرآن بندا جے فرمایا لے ہرنی آگئی آنکھن لگا ایک میں آگئی تے ہرنی بول گیا دیئے کمینیاں تے نو تے پتا کوئی نہیں پر ساڑا ایمان ساڑا یقین اسی رو رو گیا نے ساڑے آقا دی زبان ساڑے واسطے کو راشیار کو ڈالیو ساڑے آقا دی زبان ساڑے واسطے قرآن ساڑے آقا دی زبان ساڑے واسطے قرآن مل کے ساڑے آقا دی زبان ساڑے واسطے قرآن کسے اور دا کلام چنگا لگتا ہی نہیں کسے اور دا کلام چنگا لگتا ہی نہیں وہ
हुण बाबा जी जुमले सुनिया रे हरनी भी आ गई बच्चे भी आ गए हजूर आंदे ने शिकार आ गई फड़ लै लै अपना शिकार लै लै बाबा जी यहूदी दियां चीखां निकल गईयां ने हजूर दे सामने हाथ जोड़ के खलोता है आंदा मैनू माफ कर छड़िया रे सुनिया मैनू माफी दे छड़िया रे हुण मैनू हरनी नहीं चाहीदी हुण कलमा पढ़ो गुलाम बनो बाबा जी तवज्जो फरमाया हुण कलमा पढ़ो गुलाम बनो हजूर आखन लगे पहला ते गल्ला होर ने हुण तेरा ज़हन किवें बदल गया है हर रोते आंदा कमली वालिया है मेरा ईमान आंदा है जिन्हां दियां गल्लां हरनियां भी मन लैंदियां ने ओदियां गल्लां रब किवें ना मनदा होए महबूब जामन बाबा जी जुमले सुनिया जो गल की थी। अच्छा हजूर कलमा पढ़ाओ मेरे नबी ने कलमा पढ़ाया फरमाया हुण कहिंदा हरनी भी तुहाडी ये बच्चे भी तुहाडे मेरे वल तवज्जो करो जी कुछ नहीं होया ये हरनी भी तुहाडी बच्चे भी तुहाडे ते असी भी तुहाडे असि सारे ही हजूर दे असि सारे ही हजूर दे हुण जुमले सुनिया जे हजूर असि भी तुहाडे जदों इन्नी गल की ना हजूर फरमांदे ने हुण हरनी दा की करना हजूर आजाद है हजूर आजाद है जदों इन्नी गल की बाबा जी कसम खुदा दी ये जुमले तड़पा देंदे ने बाबा जी तवज्जो फरमाए जे हरनी जांदी वारी बच्चियां नूं नाल लैके ना आंदी सोहणिया मेरा दिल करदा तुहानूं जांदी वारी दुआ ना दे जा तवज्जो फरमाया जांदी वारी दुआ ना दे जा हजूर फरमांदे ने जिवें दिल करदे कर लै बाबा जी हजूर दे चेहरे वल वेंदी ओ चेहरा किड्डा सोहणा होएगा जिहदियां कसमां अल्लाह दा कुरान चुकदा है बाबा जी ओ चेहरा किड्डा खूबसूरत होएगा हजरत यूसुफ अलैहि सलाम नूं नौ हिस्से हुस्न मिलिया सी ते चेहरे ते नकाब रख के गलियां विच टुरदे सन कोई बंदा वेख ही नहीं सी सकदा बाबा जी इन्ना हुसन दा जलवा सी इन्नी तजल्ली सी ते जिहड़ा यूसुफ नबी दा भी सरदार बन गया है जिहड़ा यूसुफ नबी दा भी इमाम बन के आया बाबा जी तवज्जो फरमाया जे हरनी हजूर नूं वेख के सलाम करके जिहड़ी गल कीती ना वह मैं शेरां दी शक्ल विच सियालकोट दी सरजमीन ते दे चला हुण जुमले सुनिया जे बौंकणा आ लिया ते बाबा जी हरनी हजूर नूं वेंदी है हजूर नूं वेख के गल कर दी जांदी है नाले पिछे लई जांदी है मेरा ईमान वजदान आंदा है हरनी भी आंदी होएगी सदा वसदा रवे तेरा तवारा या रसूल अल्लाह है बोकना या लियो असी मोहम्मद कमिया असी मुस्तफा दे कमिया बाबा जी कमिया दी गल बनदी है है मालकां दा जिक्र करे है मालकां दे डेरे दी तारीफ करे है मालकां दे मकान दी तारीफ करे है मालकां दे दर दी तारीफ करे है असी ते हाथ जोड़ के रो रो के आने सदा वसदा रवे तेरा दवारा या रसूल अल्लाह एक मिनट वास्ते अखां बंद करो तो सवरे मदीना कर गए रो के अखियां जे सदा वसदा